अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम डियर सिस्टर्स, आई वेलकम यू ऑल फॉर द सेकेंड वीक ऑफ आवर कोर्स। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 4 क्लासेस ऑलरेडी कर ली हैं। टुडे इज आवर 5th क्लास। आई होप यू ऑल हैव बेनिफिटेड फ्रॉम इट एंड आप लोग इन क्लासेस को एंजॉय भी कर रहे होंगे इंशाअल्लाह ताला। तो आज हमारी 4th क्लास है और इसमें भी हम लोग बहुत कुछ सीखने वाले हैं 5th क्लास में। तो नॉट वेस्टिंग मच ऑफ योर टाइम, लेट्स स्टार्ट विद द क्लास। तो इंशाल्लाह सिस्टर नसरीन जो है क्लास को स्टार्ट करेंगी और मैं उनको होस्ट बना देती हूँ ताकि वो स्क्रीन भी शेयर कर लें। सिस्टर तस्नीम सूरह नबा की तिलावत कर दीजिए। पूरा सूरा पढ़ना है? नहीं, आयत नंबर 21 से 30 तक। 29 से 30। अच्छा, एक मिनट। 21 से 30 तक। 21 से 30। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना जहन्नम कानत मिरसादा लित्तागीन मआबा लाबिथीन फीहा अहक़ाबा ला यذूक़ून फीहा बरदन वला शराबा इल्ला हमीमन व गस्साक़ा जज़ाअन विफ़ाक़ा इन्नहुम कानू ला यरजून हिसाबा वकज़्ज़बू बिआयातिना किज़्ज़ाबा वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा फ़ज़ूक़ू फ़लन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाहु खैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिस्टर कोई ऐड होते हैं तो प्लीज थोड़ा देखिए एडमिट करने के लिए। आप होस्ट हैं। स्क्रीन शेयर हो रही है ना? स्क्रीन नजर आ रही है ना हाँ हाँ, बराबर? स्क्रीन नजर आ रही है। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या रब्बि ज़िदनी इल्मा, या रब्बि ज़िदनी इल्मा, या रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ साथियों, कैसी हैं आप सब? अल्लाह रब्बुल आलमीन से उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम बख़ैर व आफ़ियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लास का आगाज़ होता है। पिछले हफ्ते हमने अल्हम्दुलिल्लाह सूरह फ़ातिहा कंप्लीट की थी और सूरह नबा की हमने 20 आयतें कंप्लीट की थी। तो सबसे पहले आप तमाम को वो तमाम 20 आयतें और सूरह फ़ातिहा में सब क्लियर है अल्हम्दुलिल्लाह? बता दीजिए एक बार, मैसेज बॉक्स में बता दीजिए यस, या एक बार उसको रिवीजन करना है पूरी तरह से। आगे से नया सबक शुरू करें या उसमें कोई चीज़, किसी भी तरह का कोई डाउट, कोई लफ्ज़ का माना या कहीं कोई पढ़ने में कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है, शुरू करें फिर नया लेसन। जी अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैर। जी बाकी सब लोग भी बता दीजिए ताकि हम आगे बढ़ सकें। आपको पिछला पूरा क्लियर है तो इंशाल्लाह हम आगे बढ़ सकें नया अपना। आज हम आयत 21 से 21 आयत से आज हमारा दर्स का आगाज होगा। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैर। अभी तक अजीज बहनों हमने पढ़ा था, हमने देखा था कि किस तरह से वो लोग झुटला रहे हैं, तो उसके बारे में आयत आई थी कि क़यामत के जिक्र को झुटलाना चल रहा था 1 से 10 तक, फिर अब 5 तक, फिर 5 से अल्लाह ताला ने जिक्र किया था अपनी कुदरत का, रुबूबियत का। फिर उसके बाद हमने आयत देखी कि अल्लाह ताला जहाँ से 11 के बाद भी अल्लाह ताला की रुबूबियत कुदरत का ही जिक्र चल रहा था तकरीबन 17-15 तक। उसके बाद अल्लाह ताला ने 17वीं आयत से क़यामत का जिक्र किया कि क़यामत किस तरह से होगी, क्या होगी, कैसे होगा, किस तरह से सूर फूंका जाएगा, किस तरह से बर्पा होगी, उस वक्त पहाड़ों की क्या हालत होगी, उस वक्त आसमान किस तरह से खोला जाएगा। अब आइए, अब यहाँ से आयत नंबर 21 से अब शुरू हो रहा है हमारे पास असल जहन्नम का जिक्र। तो अल्लाह ताला से हम पनाह मांगे
کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی ہر شر، ہر آگ، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، ہمیں بچائے، آمین رب العالمین۔ تو چلیے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتے ہیں۔ انا بے شک جہنم، جہنم دوزخ، کانت ہے، میرصادا ایک گھات، بے شک جہنم ہے ایک گھات۔ انا کا مطلب بے شک، بے شک جہنم، جہنم ہی یعنی دوزخ جسے ہم جانتے ہیں، کانت ہے، ہم نے دیکھا ہے کانت پہلے بھی گزر چکا ہے، کانت ہے میرصادا ایک گھات، ایک ٹھکانہ، اگر گھات آپ کو نہیں سمجھ میں آئے مطلب ایک ٹھکانہ، ایسا گھات، ایسی جگہ جو جانور کا شکار کرنے کے لیے دیکھیے گھات میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، سنتے ہیں ہم اس طرح سے نا کہ کوئی بیٹھا ہوتا ہے انتظار میں جال وغیرہ بچھا کر کہ اب جانور آئے گا تو فوراً ہم اس کا شکار کر لیں گے، اسے پکڑ لیں گے، تو یہ ہے گھات، یعنی جہنم اس طرح سے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہے، بھڑکتی ہوئی آگ کے ساتھ، شعلوں کے ساتھ جہنم بیٹھی ہوئی ہے انتظار میں، یہاں پر اس چیز کا ذکر کر رہے ہیں۔ اب تک اللہ تعالیٰ ساری چیزوں کو بتاتے آئے کہ اختلاف کرنے کے باوجود میری قدرت میں جہاں قیامت دیکھ لو، اب دیکھ لو جہنم کیا ہے۔ انا بے شک جہنم، جہنم کانت ہے مرصادا ایک گھات، سوری، بے شک جہنم ہے مرصادا ایک گھات۔ چلیے بولیے میرے ساتھ، انا بے شک جہنم، جہنم کانت ہے مرصادا کانت ہے مرصادا ایک ایک گھات، گھات، انا بے شک جہنم بے شک کانت، جہنم کانت ہے کانت ہے مرصادا مرصادا ایک گھات، ایک گھات، جزاک اللہ، للطاغین مآبا۔ اب یہاں پر بول رہے ہیں کس کے لیے، یہ جہنم کا ذکر کس کے لیے ہو رہا ہے، کن لوگوں کے لیے ہو رہا ہے، کن کے لیے ہو رہا ہے، للطاغین سرکشوں کے لیے۔ ہم نے پہلے پڑھ رہے تھے نا پہلے آیت میں، کون جھٹلا رہا ہے، اما یتساءلون، یہ لوگ کس چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، آپس میں جو سوال کر رہے ہیں، کون لوگ تھے، وہ تھے سرکش، کس چیز کے بارے میں جھٹلا رہے تھے، قیامت کے بارے میں، جنت کے بارے میں، جہنم کے بارے میں۔ تو اب یہ ٹھکانہ جہنم اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں للطاغین، سرکشوں کے لیے، جھٹلانے والوں کے لیے، معابہ کیا ہے، ٹھکانہ ہے، معابہ ٹھکانہ ہے، حمزہ واو با اس کا روٹ ورڈ، جیسا مرصاد دا کا میں بھول گئی تھی، را صاد دال، اسی طرح معابہ حمزہ واو با اس کا روٹ ورڈ ہے للطاغین، سرکشوں کے لیے۔ یہاں پر دیکھیے لام آیا حرف جر، جو ہم حرف جر پڑھ رہے تھے، آپ لوگوں کو یاد ہے نا، ہم حرف جر کا ذکر شروع سے سورہ تعوذ سے ہمارا حرف جر شروع آتا ہے، ہم نے پڑھا تھا مین، پھر تسمیہ میں بسم اللہ با، الحمد للہ میں لام پڑھا تھا ہم نے کے لیے، ہاں یاد ہے، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، ہاں یہ 17 ہے، میں نے بتایا تھا یہ بار بار ریپیٹ ہوں گے، ابھی دیکھیں کتنی بار لام آ گیا، اب یہاں پر آ گیا ہے للطاغین، یہ لام حرف جر کس کے لیے، طاغینہ کا معنی سرکشوں، لی کے لیے، لی کے لیے، سرکشوں کے لیے، معابہ کیا ہے، ٹھکانہ ہے، معابہ کیا ہے، ٹھکانہ ہے۔ چلیے بولیے میرے ساتھ، للطاغین سرکشوں کے لیے، للطاغین سرکشوں کے لیے، طاغین سرخوشوں کے لیے، جی سرکشوں یعنی ہر دم یا ماننے والے نہیں، سرکش مطلب اپنی چیز پر اٹے رہنے والے، ہاں اس چیز کو آپ دیکھیں اپنی زبان میں بھی اگر لکھنا چاہتی ہیں تو نافرمان لوگ اس طرح بھی لکھ لیجیے، سرکشوں اگر آپ کو بولنے کے لیے مشکل ہو رہا ہے تو، ہاں طاغین نافرمان، جی نافرمانوں کے لیے، معابہ ٹھکانہ ہے، معابہ ٹھکانہ ہے، ٹھکانہ یعنی جگہ، ٹھیک ہے نا، ٹھکانہ، ٹھکانہ اچھا جگہ، نافرمانوں کے لیے ٹھکانہ ہے، جی اچھا لابثین ہمیشہ رہنے والے ہیں، لابثین کیا ہے، کیا ہوگا اب اس کی کیفیت بتائی جا رہی کہ وہ کیا رہیں گے، اس میں کیا کریں گے، لابثین، لاباسا، لابثین ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا اس میں، کس میں، ہاں کی ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے، ہاں سے مراد کیا ہے، یہ جہنم، یہ جہنم کے بارے میں بتا رہی، فیہا دیکھیے اور ایک روٹ ورڈ آ گیا، فی، ہاں میں ہم نے پڑھا تھا کہ ہم
یہ بھی ہمارے پاس پہلے گزر چکا تھا. آپ دیکھیں اور کتنی بار مطلب ریپیٹ ہو رہا ہے. یعنی یہ روٹ ورڈز بہت بار بار آئیں گے, سوری یہ حرف جر بار بار آئیں گے. اب یہاں پر فی اور ایک حرف جر آ گیا. ہاں, فیہا اس میں, کس میں, جہنم میں, احقابا ہا کاف با روٹ ورڈ, مدتوں تک. صرف ایک دو دن کی بات نہیں ہے یہاں پر. اب ذکر کیا ہو رہا ہے, لابثینا ہمیشہ رہنے والے ہیں, فیہا اس میں, کس میں, جہنم میں, احقابا مدتوں تک, حقابا احقابا مدتوں تک, لابثینا ہمیشہ رہنے والے ہیں, فیہا اس میں یعنی جہنم میں. اب بریکٹ میں لکھ سکتی ہیں, یعنی اس میں مراد جہنم میں یا دوزخ میں, جو بھی آپ کے لیے آسانی ہے. دوزخ میں کتنا, احقابا مدتوں تک, مدتوں. بولیے میرے ساتھ, لابثینا ہمیشہ رہنے والے ہیں, لابثینا ہمیشہ رہنے والے ہیں, فیہا اس میں یعنی فیہا اس جہنم, میں, یعنی جہنم, بریکٹ میں آپ لکھیں گے یعنی جہنم, احقابا مدتوں, احقابا مدتوں تک یعنی بہت دنوں تک, ایک دو دن کی بات نہیں ہے, مدتوں تک. ہاں, مدتوں تک. کیونکہ ہاں کیونکہ حدیث میں ذکر ہے کہ وہاں پر انسان چاہ کر موت مانگے گا تو پھر سے موت نہیں آنے والی ہے. تو سوچیے, اور وہاں کے دن جو ہے انڈیا کے دنوں کا مقابلہ ہی نہیں ہے, اتنے بڑے بڑے دن اور اتنی بڑی بڑی راتیں ہیں. یعنی مدتوں تک اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. سوال ہی نہیں ہوتا قیامت مدتوں تک جب ہوگی, جب سفارش ہوگی, اللہ کے رسول آئیں گے, وہ سب دیکھیں گے شرک سے, وہ پورا ایک الگ معاملہ ہے. لیکن وہ پڑے رہیں گے اس میں مدتوں تک, لابثینا ہمیشہ رہنے والے ہیں, فیہا اس میں یعنی جہنم میں, احقابا مدتوں تک. پھر اب یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا دی کہ جہنم کیا ہے, ہاتھ میں انتظار میں بیٹھی ہوئی ہے. کس کے لیے, نافرمانوں کے لیے, سرکشوں کے لیے. کیا ہے وہ, ٹھکانہ ہے, ان کی جگہ ہے. لابثینا اس میں وہ مدتوں تک پڑے رہیں گے. اب اللہ تعالیٰ وہاں کی چیزیں بتا رہے ہیں, وہاں کی کیفیت کیا کیا ہے, وہاں پر کیا ہوگا, کیسی ہوگی جہنم کا تذکرہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ. لا یذوقون نہ وہ چکیں گے. لا ہم نے پہلے بھی کہا ہے یہ نفی کے لیے استعمال ہوتا ہے, یعنی نہیں کے معنی میں. ہم نے یہ پہلے بھی گزر چکا ہے, دیکھیں پھر سے آیا ہے, لا نہیں, یذوقون یہ چکھیں گے, مزہ چکھنا, ذائقہ چکھنا کہتے ہیں نا, ذائقہ, ذائقہ چکھنا, ذائقہ دیکھنا کس طرح سے, مزہ کس طرح سے ہے, زبان کا مزہ, یہ جو الفاظ کہتے ہیں چکھیں گے, اس طرح سے. نہ وہ چکھیں گے, فیہا اس میں, کس میں, ہا کی زمین یہاں پر اور کیا ہے, یہاں سے بھی ہاں سے مراد جہنم ہے, جہنم میں. کیا, نہ وہ چکھیں گے اس میں یعنی جہنم میں, بردن کوئی ٹھنڈ, ہاں کوئی ٹھنڈ, ولا شرابا نہ پینے کی کوئی چیز. یعنی کوئی ٹھنڈ سے مراد کوئی ٹھنڈی چیز, کیونکہ جہنم بھڑکتی ہوئی آگ ہے, وہ بھڑکتی ہوئی جہنم گھات ہے, گھاٹی ہے, ایک شعلوں سے بھری ہوئی. یہاں پر ٹھنڈ کا ذکر کیوں ہو رہا ہے کہ کوئی ٹھنڈی چیز انہیں نہیں ملنے والی ہے, اور نہ پینے کی کوئی چیز, یعنی کھانے کے لیے یا پینے کے لیے کوئی ان کو ٹھنڈا چیز نہیں ملنے. بردوں اسی لیے ٹھنڈا استعمال کیا, برد, برد کہتے ہیں ٹھنڈ کو, کوئی بھی ٹھنڈ, بارادال کوئی بھی ٹھنڈ. ولا شرابا اور یہاں پر لا آیا یعنی نفی کے معنی میں, اور نہیں, شرابا نہ پینے کی چیز. لا یذوقون نہ وہ چکھیں گے, فیہا اس میں یعنی جہنم میں, بردن کوئی ٹھنڈ, ولا وہ عطف کے لیے یعنی جوڑنے کے لیے, وہ اور کے معنی میں, اور لا نہیں نہ, شرابہ پینے کی کوئی چیز. شرابہ کسے کہتے ہیں, پینے کی کوئی چیز, پانی ہے, جوس ہے, کوئی بھی, دودھ ہے, کسی بھی طرح کی پینے کی کوئی چیز. شین رابا اس کا مادہ ہے, روٹ ورڈ ہے. لا یذوقون نہ وہ چکھیں گے, لا یذوقون نہ وہ چکھیں گے, فیہا اس میں, کس میں, ہا کیا ہے یہاں پر آپ کو یہ واضح کرنے ہوگا, بریکٹ میں لکھنا ہوگا جب پوچھا جائے گا. تو فیہا اس میں یعنی جہنم, بردن کوئی ٹھنڈ, کوئی ٹھنڈی چیز, ولا شرابہ اور نہ پینے کی چیز, ہاں, اور نہ پینے کے لیے کچھ ملے گا, ولا شرابہ اور نہ پینے کی چیز. چلیے بولیے میرے ساتھ, لا یذوقون نہ وہ چکھیں گے, لا یذوقون نہ وہ چکھیں گے, فیہا اس میں یعنی جہنم, فیہا یعنی اس میں, جہنم, جہنم, بردن کوئی ٹھنڈ,
बरदन कोई ठंड वला या कोई शराबा, चीज और या कोई हाँ चीज पीने के लिए। हाँ, या कोई ठंडक या किसी भी तरह की ठंडक उन्हें वहां पर महसूस नहीं होगी। मतलब वो पा नहीं सकेंगे कोई भी ठंड। जैसा बताया ना कि जहन्नम है कैसी, भड़कती हुई आग है, एक शोला है जिसमें गर्मी ही गर्मी। अब भड़कती हुई आग का तो आप तस्वुर कीजिए क्या होगा, पूरा माहौल आजू बाजू अतराफ सारा पूरा गर्म। तो उसमें यही बता रहे हैं कि बर्दन कोई ठंड भी वो महसूस नहीं कर सकेंगे। यजूकुना चखने से मुराद ये है कि वहां पर वो ठंड भी महसूस नहीं कर सकेंगे। वला शराबा, और ना पीने की कोई चीज। ठीक है, वला शराबा और ना पीने की चीज। ठीक है, ला यजूकुना, ना वो चखेंगे, फीहा उसमें, बरदन कोई ठंडक, वला शराबा और ना पीने की कोई चीज। अब देखिए अब फिर क्या मिलेगा वहां पर। अब फिर क्वेश्चन आएगा कि ये भी ठंड भी नहीं मिलेगी, ये भी नहीं, तो फिर अगर अगली आयत में अल्लाह ताला आयत नंबर 25 में बता रहे हैं इल्ला सिवाय, इल्ला एक्सेप्ट, उसके अलावा, सिवाय, यानी क्या मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ हमीमन, अल्लाहु अकबर, खौलता हुआ पानी, खौलता पानी, वो गस्साकन, जख्मों का धीवा। अल्लाह अकबर, तसव्वुर कीजिए, हमीमन खौलता पानी, वो गस्सा का और जख्मों का धीवा। तसव्वुर कर सकते हैं हम खौलता हुआ पानी पीना। एक तो गर्म, पूरी जहन्नम भड़क रही है, ठंडक नहीं है कोई, पीने के लिए कोई चीज, लेकिन मिलेगा तो भी ऐसी चीज कि खौलता पानी। बास हदीसों में तो ऐसा आता है कि इतना खतरनाक वो खौलता हुआ पानी होगा कि जैसा इंसान लेने के लिए भी उसकी खोलने की जो वो भाप और ये होगी, वही इंसान के अंदर तक की सारी हथौड़ियों को फाड़ कर मतलब ये कर देगी। यानी जो खौल रहा होगा उसकी तपिश इतनी होगी, पीना तो दरकिनार। तस्वीर कीजिए, अल्लाह अल्लाहुम्मा हाफिजना, या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा, हमीम व गस्सा का और जख्मों का धुआं, जख्मों का धुआं। तस्वीर भी कर सकते हैं हम कि ये हम हमें खाने या पीने में ये चीज मिले, हम सोच भी सकते हैं। आज हम दुनिया में इतने मशगूल हैं कि बिल्कुल आखिरत को हम भुला चुके हैं। हम आखिरत के लिए हमारे पास ना वक्त है, ना इल्म लेने की तौफीक है, ना हमारे पास किसी चीज नहीं। दुनिया के लिए हमारे पास 100 भर बहाने हैं, लेकिन क्या है ये आखिरत। क्योंकि शैतान ने हमें इतना मुलविस कर रखा है ना इस दुनिया में। तो देखिए, अल्लाह हिफाजत करे, क्या है ये जहन्नम, खौलता पानी और जख्मों का धुआं। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं जजा, बदला है, विफाका, पूरा पूरा। ये बदला दे रहा हूँ मैं कुछ तुमसे ज्यादती नहीं कर रहा। मैंने दुनिया में तुम्हें भेजा था, अशरफुल मखलूकात बनाकर भेजा था। मैंने तुम्हें सब कुछ जिंदगी जैसी नियामत दी थी, हर चीज से नवाजा था। मेरी कुदरतों का अल्लाह ताला ने जिक्र किया आयत नंबर 1 से 5 से लेकर अल्लाह ताला ने 16 तक, कि देखो मैंने तुम्हारे लिए जमीन, पहाड़, आसमान बनाए, तुम इनसे इनको इस्तेमाल करते हो। रात बनाया तुम्हारे लिए सुकून, दिन बनाया मैंने तुम्हारे लिए माश का जरिया, सारी नियामतें दी। इन नियामतों के बदले में तुमसे क्या तलब कर रहा था कि तुम मेरी इबादत करो, सिर्फ मेरे एक अल्लाह को मानो। वहदानियत का जिक्र कर रहे थे अल्लाह ताला कि मेरी इबादत करो। हाँ, वमा खलक़तुल जिन्न, वो आयत जो है अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने जिन और इंस को पैदा किया है सिर्फ लियाबुदुन, मेरी इबादत करने के लिए। यही है ना, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करना, उसके हुक्मों की तामील करना। और उसके हुक्मों को तामील करने के लिए अल्लाह ताला ने वक्तन फक्तन रसूलों को भेजे थे, लेकिन आखिरी हमें मानना है सिर्फ आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को, उन्हीं की सुन्नतों पर हमें चलना है। क्योंकि ता क़यामत तक कोई अब रसूल नहीं आने वाले। और हम पर क्या जिम्मेदारी आयत की थी, अमल बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। लेकिन हम क्या कर रहे हैं आज, क्या कर रहे हैं हम, तागूत, शैतान, सरकशी में चले जा रहे हैं। याद करते हैं, वक्ती तौर पर हमारे जहन में चीजें रहती, फिर भूल जाती। तो अल्लाह ताला यही बोल रही है कि मैं कोई ज्यादती नहीं कर रहा तुम्हारे साथ, मैं तुम लोगों को इसका बदला दे रहा हूँ, पूरा पूरा, विफाका, पूरा पूरा, जजाऊं। यहाँ पर जाहिर कर दे रहे हैं अल्लाह ताला के, इंसान ये समझे कि नहीं भाई ये क्या मिल रहा है हमें, किस बात की सजा मिल रही है। नहीं, ये बदला है। बताया गया था, दुनिया में तुम्हें तंबीह की गई थी, कुरान करीम जैसी अजीम किताब तुम्हारे पास मौजूद थी, जिसमें खोल खोल कर वाजे किया गया था कि हक क्या है, बातिल क्या है, किस रास्ते पर चलकर तुम ईमान वाले बन सकते हो, किस रास्ते पर चलकर तुम्हें जन्नत मिल सकती है, किस रास्ते पर चलकर तुम जहन्नम हासिल करोगे। उस जहन्नम से बचो, शैतान लगा हुआ है। शैतान ने कहा है अल्लाह से, मैं कि तेरे बंदों को भड़काऊंगा, लेकिन तुम्हें अपने नफ्स पर कंट्रोल करना है, शैतान की फितनों से तुम्हें बचना है, अपने आप को बचाते हुए तुम्हें सीधे रास्ते पर चलना है। लेकिन फिर भी अगर तुम नहीं मान रहे, तो फिर ये जजा, जजा बदला है, विफाका, पूरा पूरा, जजा बदला है, विफाका, पूरा पूरा।
چلیے پڑھی میرے ساتھ. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. الا سوائے یا مگر, مگر الا مگر حمیمن کھولتا پانی, کھولتا ہوا پانی, زخموں کا پانی, وغساقن زخموں کا دوا. زخموں حمیمن کا کا معنی صرف ہاں کھولتا ہوا پانی ہوگا, کھولتا ہوا, وغساق پانی ہوگا. غصہ کا پانی, ہاں کھولتا ہوا زخموں کا دوا. زخموں کا پانی. ہاں نہیں سسٹر اس طرح سے کریں گے ہم. دیکھیں حمیمم کو الگ رکھ دیں گے. حمیمم جو ہے کھولتا ہوا پانی ہے, ٹھیک ہے, ایک چیز ہو کھولتا گئی ہوا وہ. پانی. ہاں اگر آپ سے کوشچن پوچھا جائے گا کہ جہنم میں کیا دیا جائے گا دوزخوں کو, تو آپ کہیں گی حمیمم. عربی جواب آئے گا کہ حمیمم کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا وہ, اور کیا دیا جائے گا اس کے ساتھ, اور غساقن دیا جائے گا زخموں کا دھواں. جو ان کے زخم وہاں پر بنیں گے کریں گے, اس میں سے جو دھواں ہوتا ہوگا جو نکلے گا, خون پیپ ہر جگہ اس کی اور بھی بہت ساری نشان. جہنم کا جب آپ تذکرہ پڑھیں گے ہاں تو اس کو پتا چلے گا آپ کے, اور بھی بہت سارے ہیں. کہیں پر پیپ کی نشاندہی کی گئی ہے, کھولتا ہوا خون پیپ دیا جائے گا, زخموں کا دھواں دیا جائے گا. تو یہاں پر دو چیزوں کا ذکر ہے. اگر میں اس طرح سے سوال آپ کو آئے کہ سورہ نبا میں کن دو چیزوں کا ذکر ہے جہنم کو دینے کا, تو آپ عربی میں آنسر کیا کریں گی, حمیمن وغساقن. حمیمن ہاں کھولتا پانی, کھولتا پانی اور کھولتا ہوا زخموں کا پانی دونوں. ہاں ہاں وہاں پر کھولتا ہوا بولنے کی ضرورت نہیں. حمیمم میں صرف کھولتا ہوا پانی ہے, کیونکہ زخموں میں زخم پتہ ہے آپ کو جو جسم پر ہوتے تو ہیں, غساقت تو زخموں کا دھواں سے. ہاں زخموں کا دھواں, زخموں سے جو چیز نکلنے والی ہے میرے کو تھوڑا سمجھ میں نہیں آیا. زخموں کا دھواں, اچھا, دھواں کہتے ہیں اس نا کو کیا زخموں میں سے بولنا جو ابھی نکل. اردو میں؟ اچھا ٹھیک ہے, میں اس کا ورڈ آسان آپ کو کر بھیج دیتی ہوں دوبارہ سے لکھ کر, یا کچھ اور ملتا ہے کیا دیکھ کر, ٹھیک ہے. آپ کو یہاں پر یہ دھواں بولنے کے لیے مشکل ہو رہا ہے. یعنی زخم میں سے جو چیز نکلتی ہے, آپ دیکھیں گے بعض دفعہ اگر بچے گر کر آتے ہیں, زخم پکنے لگتا ہے, پہلی مرتبہ میں خون ہوتا ہے, آپ اسے اچھے سے پٹی وغیرہ کر کریں گے یا کھلا بھی رکھ دیے, آپ بعض دفعہ دیکھتے ہیں زخم پھٹ جاتا ہے. آپ کسی اگر کبھی دیکھا ہوگا آپ نے, تو اس میں کبھی مکھیاں آ کر بیٹھنے لگ جاتی ہیں. بعض اب ہم نائجیریا کے حالات یا سیدھا ادھر دیکھ رہے ہیں کہ بچے زخموں میں پڑے ہوئے ہیں, ہاں کوئی علاج کرنے والا نہیں. غریبی کی حالت میں کسی غریب بچے کو دیکھتے ہیں تو کیسا زخم سڑنے لگتے ہیں, کیونکہ یہاں پر زخم کیسے ہوں گے, آگ کے زخم ہوں گے نا جہنم میں. آگ لگنے کے بعد, اس پکنے کے بعد وہ زخم کیسا ہوگا, صرف معمولی زخم نہیں ہوگا. میں تو یہاں پر معمولی اپنے ہم بچوں کا ذکر کر رہی ہوں, ایسا زخم نہیں ہوگا, وہ پوری طرح سے آپ کا اسکن وائس چمڑی. بریک ہو رہا ہے. اچھا اب نہیں کلیئر ہے. سسٹر یہاں کلیئر ہے. تو وہ ہاں یہاں الحمدللہ کلیئر ہے. ایک بار نیٹ چیک کر لیجیے آپ کا. اس میں جو ہے نا یہ حمیمن و غساقن, یہ دونوں جو ہے نا یہ صفت بیان کی گئی ہیں, جیسے ابھی سسٹر بتا رہی تھی. حمیمن کھولتا ہوا پانی ہے, یعنی کہ بوائلنگ واٹر جو ہوتا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں بوائلنگ واٹر میں جو ہے انسان اس کا دھواں بھی نہیں برداشت کر سکتا, اس میں انگلی ڈالنا یا اس کے قریب جانا تو بہت دور کی بات ہے. غساقن جو ہے وہ زخموں کا دھواں بول رہے, یعنی کہ یہ جو زخم ہوتا ہے انسان کا. اب دوسری جگہ اگر آپ اس کی تفسیر ایسے ہی لفظ الفاظ کی یا سملر چیزوں کا اگر آپ دیکھیں گے دوسرے صورتوں میں, تو پیپ اور بولا گیا ہے کہ زخموں سے پیپ اور خون جو نکلے گا وہ ان کی جو ہے غذا ہوں گی, وہی ان کے پینے کی چیز ہوگی قیامت کے دن جہنمیوں کی. تو یہاں پر ایک جسٹ اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے نا ایک مثال دے کر سمجھا رہے ہیں. اس کی نوعیت کیا سمجھا. ہوگی, وہ کس طرح کا ہوگا, یہ ہم ابھی سمجھ ہی نہیں سکتے. جسٹ ہمیں فیل کروانے کے لیے اللہ نے دنیا کی چیزوں کا مثال دیا. دنیا میں آپ کو زخم لگتا ہے, دنیا میں آپ بوائلنگ واٹر دیکھتے ہیں, لیکن قیامت کے دن اس کی نوعیت کیا ہوگی, اس کی انٹینسٹی کتنی زیادہ بھیانک اور سیریس ہوگی, اس کا ہم اندازہ نہیں لے سکتے. اور جب ہم یہ جہنم کی آیتیں پڑھتے ہیں تو یہ سنت سے ثابت ہے کہ ہمیں ایسی آیتوں کے موقع پر رک کر اللہ سے دعا کرنی چاہیے, اللہم اجرنی من النار, یا اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا. ٹھیک ہے سسٹر, کلیئر ہے. الحمدللہ. آگے اور صورتیں آئیں گے جس میں آپ کو کلیئر اور بھی پتا چلے گا کہ اور بھی کھانے میں ان کو کیا کیا ملتا ہے, کن کن چیزوں کا ذکر ہے, ٹھیک ہے. جزاؤں وفاقہ بدلہ ہے پورا پورا. انا, اب آگے آئے دیکھیے, انا بے شک, انا اوپر بھی گزر چکا تھا, یہاں پر بھی ٹھیک ہے بے شک کے معنی میں. ابھی یہاں انا دوبارہ آیا, انا بے شک, ہم وہ سب, ہم وہ سب, کانو تھے, یہاں پر کانت ہے یہاں کے معنی میں تھا, اور یہاں پر کانو وہ تھے, ٹھیک ہے. انا بے شک وہ تھے, لا یرجو, لا پھر دیکھیے لا اتنا ہی, اتنی ایک ہی پیج میں 3 مرتبہ لا آ گیا, نہ
नहीं, यरजूना उम्मीद रखते थे, वो नहीं उम्मीद रखते थे या नहीं उम्मीद रखते थे। किस बात की उम्मीद नहीं रखते थे? हिसाबा, हिसाब की। यानी वो मस्त दुनिया में जिंदगी गुजार रहे थे, वो समझ रहे थे कि आखिरत होने ही वाली नहीं है, तो हिसाब किताब कहाँ से आएगा? वो इसी बारे में इख्तलाफ कर रहे थे ना। इतसालून, जो आपस में हम पहली आयत पढ़ रहे थे कि आपस में सवाल क्या कर रहे थे? अनिल नबाई, बड़ी खबर के बारे में। ला कि उम्मीद ही नहीं रखते थे हिसाबा, हिसाब की, कि हिसाब किताब होगा, जन्नत और जहन्नम मिलेगी। इन्नहुम, बेशक वो, कानू थे, ला यरजूना, ना उम्मीद रखते थे, हिसाबा, हिसाब की। बोले इन्नहुम, बेशक वो, बेशक वो कानू थे, कानू थे, ला यरजूना, नहीं उम्मीद ला रखते थे, यरजून, नहीं उम्मीद रखते थे उम्मीद रखते हिसाबों थे, का, हिसाबन, हिसाबा, हिसाब की। यानी कयामत के हिसाब हिसाब का। किताब की। हिसाब बोले तो ऐसा ये नहीं, कयामत के हिसाब किताब की। यानी जो हमारा ईमान है ना कि हमें कयामत में हाँ, हिसाब देना है, किताब देना है, अल्लाह ताला को जाकर वहां पर एग्जाम देना है हमें बड़ा, कि हमने जिंदगी कैसी गुजारी कर कर, तो उनका वो ईमान नहीं था। वह कज़्ज़बू, और उन्होंने झुटलाया, वह और कज़्ज़बू, उन्होंने झुटलाया, किन्होंने? इन सरकशों ने, यहाँ तागीन, ये लोग जो झुटलाया, क्या झुटलाया? बी आयातिना, बी आयातिना, हमारी आयात को, ना हमारी, बी आयातिना, आयात को। यहाँ पर भी बा हरफे जर आ गया, बा हरफे जर यहाँ पर को माने में आया है। आयात, आयात, यहाँ पर ना हमारी, ठीक है। 3 वर्ड लेटर इसमें वर्ड हैं, अल्फाज हैं। बी, हमारी आयात को झुटलाया, बी आयातीना, हमारी आयात को, किद्दाबा, झुटलाना, उन्होंने झुटलाया हमारी आयत को, झुटलाना। यहाँ पर दो दो बार किज़्ज़ाबा का वर्ड क्यों यूज किया गया? ताकीद के लिए, बताने के लिए कि उनका झुटलाना मामूली झुटलाना नहीं था कि सिर्फ बोले करे। वो अपने झुटलाने में इतने हद से ज्यादा आगे बढ़ गए थे और बार बार झुटलाते थे। जब उनके सामने जिक्र किया जाता था इस बात का कि मरने के बाद उठना है, उसको मानते नहीं थे। कयामत का आना है, उसको मानते नहीं थे। जन्नत दोजख होना है, उसको मानते नहीं थे। हिसाब किताब देना है, उसको मानते नहीं थे। तो अल्लाह ताला यहाँ पर बोल रहे हैं, वक़ज़्ज़बू, और उन्होंने झुटलाया, बी आयातीना, हमारी आयात को, किज़्ज़ाबा, झुटलाना। बोलिए, वक़ज़्ज़बू, और उन्होंने झुटलाया, और उन्होंने झुटलाया, बी आयातीना, हमारी आयात को, की आयत में हमारी आयतों को, किज़्ज़ाबा, झुटलाना। किज़्ज़ाबा, झुटलाना। अब फिर अल्लाह ताला क्या बोल रहे हैं? ठीक है, उन्होंने झुटलाया ना, वो, और कुल्ला, हर, हर शैइन, चीज को, वो कुल्ला, और हर शैइन, चीज को, अहसैनाहु, हमने शुमार कर रखा है या हमने लिख रखा है। हाँ, अहसैनाहु, या हमने उसको घेरा है, यानी हमें हर चीज मालूम है। यहाँ पर अल्लाह ताला बोले अहसा, अहसै का माना है, अहसै का माना हा स्वादिया, घेरना। हाँ, यानी चारों तरफ से हम बोल रहे हैं ना, कुछ भी चीज करते हुए तो अल्लाह ताला हमें देख रहे हैं, या शुमार करना। ठीक है। कौन? यहाँ पर ना से मुराद अल्लाह ताला बता रहे हैं। यहाँ पर ना से मुराद अल्लाह ताला, किसको? हु, उसको, यानी उनके अमाल को, उनकी चीजों को, जो कुछ वो कर रहे हैं। उन्होंने झुटलाया ना, उन्होंने हमारे आयत को झुटलाया है, लेकिन हम क्या, अल्लाह ताला यहाँ पर क्या करें? वो, और कुल्ला, हर शय, इन चीज को, कुल्ला का मतलब हर, हर, कुल्ला, हर, और हर चीज को, अहसैनाहु, हमने उसको शुमार कर रखा है, या हमने उसको घेरे रखा है। किताबा, किताब में, यानी एक एक इंसान सोच भी नहीं सकता था। इंसान के जहन में तो हम परसों पिछले हफ्ते क्या करे थे, क्या खाए थे, क्या करे थे, ये भी भूल जाते हैं क्योंकि निस्यान से है। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला के पास हमारा हर नामे अमाल मौजूद होगा। यहाँ तक कि जो हमारे जहन में आया, हमने उसको जबान पर लाए नहीं, हम किसी से बात भी नहीं कहते, बोले भी नहीं थे, लेकिन वो भी नेकी, अगर हमारा नेक अमाल होगा तो वो भी लिखा जाएगा नामे अमाल। अगर हमने कुछ गलत सोचा होगा तो वो भी लिखा जाएगा। तो यहाँ पर अल्लाह ताला वही बता रहे हैं कि वो कुल्ला शैइन, और हर चीज को, अहसैनाहु, हमने शुमार कर रखा है। किस में? किताबा, किताब में। किस चीज में? किताब में, यानी नामे अमाल में। वो कुल्ला, और हर चीज को, वो कुल्ला शैइन, और हर चीज को, अहसैनाहु, हमने शुमार कर रखा है उसको। उसको किसको? उन अमाल को, जो कुछ तुम कर रहे हो। किस में? किताबन, किताब में। किसमें? किताब में। फजूक
बस चको, फज़ूकू बस चको, अब चको, अब तो झुटला नहीं सकते ना, अब तो झुटला, जब नामे अमाल हमारे सामने, वो किताब जब हमारे सामने खोल कर रख दी जाएगी तो कहाँ से झुटलाएंगे। यहाँ तो चलिए दुनिया में अगर हमारे पास कुछ होता है तो नहीं मैंने तो ऐसा नहीं किया था, या कुछ इस तरह से हम कह देते, लेकिन वहां पर कोई नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला क्या करें, हर चीज को, वो कुल्ला शाहीन, हर चीज को अहसैना हो, हमने शुमार कर रखा है उसको किताबन, किताब में, फज़ूकू बस चको, बस, लन हरगिज नहीं, नजीदकुम हम ज्यादा देंगे तुमको, फिर अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि हरगिज नहीं, पर नजीदकुम हरगिज नहीं, हम ज्यादा देंगे तुमको क्या, इल्ला अजाबा मगर अजाब, अल्लाहु अकबर, माजिमिनन्नार, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा, फज़ूकू बस चको, फल नजीदकुम हरगिज नहीं, हाँ, फलन हरगिज नहीं, बस हरगिज नहीं, नजीदकुम हम ज्यादा करेंगे, तुमको, इल्ला मगर अज़ाब, यानी हम जो बराबर तुमने नामे अमाल किए हैं उसी के बराबर तुमको अजाब मिलेगा, हम कुछ ज्यादती उसमें करने वाले नहीं है, कुछ भी ज्यादती करेंगे नहीं, जो जो तुमने दुनिया में किया होगा उसी का तुम्हें बराबर अजाब दिया जाएगा। अल्लाह अकबर, जो भी तुमने अगर रत्ती बराबर भी नेकी की होगी तो अल्लाह ताला देख लेगा, और रत्ती बराबर भी अगर तुमने बदी की होगी तो वो भी अल्लाह ताला देख लेगा। यहाँ पर इस बात को बयान किया, अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमाए फज़ूकू बस चको, ये तो तुमने ही किया था ना दुनिया में अमाल, अल्लाह ताला हमें बता रहे फज़ूकू बस चको, फलन फलन बस हरगिज नहीं, हरगिज है, हरगिज मजीद ताकीद के लिए लन कुरान में इस्तेमाल होता है, लन ये हरफे नहीं के लिए इस्तेमाल होता है, जैसा हमने अभी तक ला पढ़ा था ना, ऊपर ला पढ़ा था, तो इसी का दूसरा वर्ड ये लन है, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा शिद्दत के साथ ताकीद, यानी शिद्दत के साथ उस चीज की नफी करना, यानी उसे मना करना, बताना। यहाँ पर अल्लाह ताला ये बोल बस हरगिज नहीं, हरगिज मैं तुम्हारे पर ज्यादा नहीं करने वाला हूँ, नजीदकुम ज्यादा, नजीदकुम ज्यादा करना, कुम तुम्हें, मगर क्या क्या ज्यादा नहीं करने वाले अल्लाह ताला हम पर, ये चीज के अजाब, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला हमारे जो भी अमाल उनको कबूल फरमाए, अजाब अजाब को अल्लाह ताला आखिर में क्या कह रहे हैं, यहाँ इन 10 आयतों में पूरा जहन्नम का जिक्र है। देखिए आखिरी आखिरी 30 आयत में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अब मैं ज्यादा नहीं करने वाला हूँ, मतलब तुमने जो किया होगा उसी का तुम्हें दिया जाएगी, उसी की तुम्हें सजा दी जाएगी, उसके अलावा रत्ती बराबर की भी ज्यादा तुम्हें सजा नहीं दी जाएगी। वो फज़ूकू बस चको, फलन नजीदकुम बस हरगिज हम ज्यादा नहीं करेंगे, इल्ला अजाबा मगर अजाब, मगर अजाब। देखें यहाँ से पढ़ेंगे, वो यहाँ से आयत रह गई थी ना, आप लोगों को पढ़ना, पढ़िए सिस्टम ऐसा, तो कुल्ला शैइन और हर चीज को, वो कुल्ला शैइन और हर चीज को, हर चीज और को हर चीज अहसैनाहु हमने उसको हमने उसको शुमार कर रखा है, शुमार कर रखा है, किसमें, किताबा किताब में, किताब में, फज़ूकू बस चको, फज़ूकू बस चको, फलन फलन बस हरगिज नहीं, बस फलन हरगिज नहीं, नजीदकुम हम ज्यादा देंगे, तुमको, नज़ीदकुम हम ज्यादा देंगे, तुमको, तुमको